मोरिंगा में दूध से 17 गुना ज़्यादा कैल्शियम होता है। कैल्शियम हड्डियों को मजबूत बनाता है। मोरिंगा में गाजर से 10 गुना ज़्यादा विटामिन ए है और विटामिन ए खून बनाता है। मोरिंगा में अंडे से 20% ज़्यादा मैग्नीशियम होता है। कलवंजी के बाद दूसरे नंबर पे मोरिंगा है और इरशाद इलाही है कि मौत के सिवा कलवंजी में हर बीमारी का इलाज है। तो दूसरे नंबर पे मोरिंगा है। तो इसके फ़वाइद आप देखें कितने हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मेरे चैनल मखदूम बर्ड में एक बार फिर खुश आमदीद। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत अहम है। इस मौसम के हवाले से, ख़ासकर फरवरी का महीना है, तेज़ और ठंडी हवाएं हैं। इसमें अपने परिंदों को किस तरह हमने बचाना है, आज मैं आपको ये मोरिंगा, ये देखें मैं अंडा ब्रेड के ऊपर जो है ये इसको सॉफ्ट फूड में मिला के मोरिंगा दे रहा हूँ। मैं आज आपको मोरिंगा के फ़ायदे बताऊँगा। वीडियो एंड तक देखेंगे तो आपको समझ आएगी और आपके अपने बर्ड्स को बचाएँ। चलते हैं टाइम ज़ाया किए बगैर वीडियो की तरफ। और जो नए हज़रात हैं वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें। तो चलें बताते हैं कि आपको इसमें क्या क्या फ़वाइद हैं। दोस्तों, ये जिस्म के ना इम्यून सिस्टम को भी बढ़ाता है। अच्छा, बीमारी आने से पहले ही इनको इतनी ताकत दे देता है कि ये बीमारी का जो है असर ही ना इस पे पड़ सके। ठीक है। और मोरिंगा जो है वो एंटी बैक्टीरियल है, यानी कि जो वायरल बीमारियां होती हैं, फैलने वाली जो बीमारी हैं परिंदों में, उनसे इसको बचाता है। फंगस की बीमारी होगी उससे बड़ा महफूज रखता है। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि मोरिंगा में जो है केले से 17 गुना ज़्यादा पोटाशियम होता है। ठीक है। और पोटाशियम जो है आपको पता है कि खून के बहाव को भी कंट्रोल करता है। अच्छा, किडनी के लिए बेहतरीन है, गुर्दों के लिए जो है उसको ठीक करता है, खून के बहाव को कंट्रोल करता है। मोरिंगा में अंडे से 30 गुना ज़्यादा जो है मैग्नीशियम होता है, जो हड्डियों को भी मजबूत करता है और जिस्म को ताकतवर बनाता है, नशोनुमा करता है उनकी। अच्छा, मोरिंगा में मैं आपको बताऊं कि बादाम से 12% ज़्यादा जो है विटामिन होता है, और विटामिन परिंदों के लिए बहुत बहुत ज़रूरी है। आपको पता है उनके मसल्स को ताकतवर बनाता है, नज़र को तेज़ करता है, कोलेस्ट्रोल को जो है ये ख़ास कर जो है कंट्रोल करता है और उसको एक अपनी जो है लिमिट में रखता है। अच्छा, परिंदों के परों को जो है उसको शाइनिंग बनाता है। मैं आपको बताऊं कि मोरिंगा में गाजर से 10 गुना ज़्यादा जो है विटामिन ए होता है, और विटामिन ए जो है वो खून बनाने में बहुत मददगार है। अच्छा, मोरिंगा में जनाब दही से 10 गुना ज़्यादा जो है प्रोटीन होती है। प्रोटीन जो है वो आपको पता है मैदे को फिट रखती है। और मोरिंगा में जनाब ऑरेंज से 7 गुना ज़्यादा विटामिन होते हैं। ठीक है। जो दिल और मैदे की तमाम बीमारियों को दूर रखता है और जो है ना बेहतर नशोनुमा करता है। अच्छा, मोरिंगा में गंदम से 4 गुना ज़्यादा जो है वो क्लोरोफिल होता है। ठीक है, जो क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाता है। अच्छा, मोरिंगा में पालक से 25 गुना ज़्यादा आयरन होता है, जो बॉडी के लिए बहुत बहुत ज़रूरी है, मजबूत करता है। ठीक है, हड्डियों को। अच्छा, मोरिंगा में दूध से 17 गुना ज़्यादा जो है कैल्शियम होता है, और कैल्शियम जो है वह हड्डियों को मजबूत बनाता है। तो मादा जो है, जो मादा अंडे देती हैं उनके लिए तो ये बहुत ही मुफीद है, क्योंकि अंडे का जो ऊपर का खौल होता है ना, वो कैल्शियम से बना होता है। अब कैल्शियम पूरा नहीं होगा तो अंडे ख़राब हो जाएंगे, फर्टाइल नहीं होंगे, जो है ना अनफर्टाइल रह जाएंगे। ठीक है ना। तो इसके लिए जो है मोरिंगा वो बहुत बहुत ज़रूरी है। अच्छा, जिगर की तमाम बीमारियों से बचाता है, जिगर को साफ़ करता है, सांस की बीमारी हो गई, डायरिया, मोशन वगैरह। अच्छा, पता है क्या है, देखें दोस्तों, ज़्यादा गर्म खुराकें देने से, या जिन लोगों को न्यू फैंसर वगैरह को पता नहीं लग पाता ना, तो उससे फिर मोशन लग जाते हैं, और जो है ना परिंदा मोशन लगने से सुस्त हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है, फूल के बैठ जाता है, और फूल के बैठने से फिर जो है उनको सर्दी जो है ना ज़्यादा लगती है। ठीक है, क्योंकि ये जो मौसम है ये ठंडी हवाओं का मौसम है। तो इससे आपने जो है लाजमी इससे जो है परिंदों को बचाना है, उसके लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है और बहुत मुफीद है। अच्छा, पर अब क्या करना है आपने कि जब ये मोशन वगैरह इसके ठीक हो जाएं तो आपने जो है इसकी मिकदार कम कर देनी है। ठीक है, क्योंकि नज़ला ज़ुकाम बुखार वगैरह इन चीज़ को ये बहुत ज़्यादा जो है, उल्टी वगैरह लग गई, कब्ज़ को दूर करता है। इसमें सारे विटामिन होते हैं, तकरीबन विटामिन ए बी सी डी से लेके कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, फास्फोरस, सल्फ़र, और बहुत सारे जो है इसमें विटामिन हैं। मोरिंगा बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। गर्मियों में आपने क्या करना है कि इसके या तो पत्ते यूज़ करवाएं, ठीक है, कोशिश करके, क्योंकि 2 ग्राम जो है गर्मियों में आप इसका जो है ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करवाएं, क्योंकि बहुत गर्म होता है। ठीक है। गर्मियों में क्या करना कि आपने इसको पानी को जो है ना बॉयल करके, ठंडा करके उसको जो है फिर छान लें। ठीक है।
پھر آپ نے دینا۔ اور سردیوں میں جو ہے 3 سے 4 دن آپ دے سکتے ہیں ہفتے میں، ٹھیک ہے، زیادہ سے زیادہ 3 دن دیں، کیونکہ اور بھی تو پھر خوراکیں ہیں نا، اور بھی تو ہم نے میڈیسن بھی تو یوز کرواتے ہیں، کوشش کریں کہ میڈیسن کم ہی یوز کروائیں۔ اچھا گرمیوں میں تو آپ نے اس کے پتے، لیکن یہ ہے کہ خزاں کے موسم میں نا اس کے پتے نہیں ملیں گے، ٹھیک ہے، اس کو ڈرائی کر کے رکھ لیں آپ، یا اس کا پاؤڈر بنا کے رکھ لیں، صحیح ہے۔ اور کوشش کریں کہ اگر ہو سکے کوئی جگہ آپ کے پاس اویلیبل ہے تو آپ اس کا درخت لگا لیں۔ یہ اتنا اس کا پودا جو ہے نا 300 سے 400 روپے کا مل جائے گا ایزیلی، صحیح ہے۔ اب تو خیر یہ اگر نہیں بھی آپ لگاتے تو یہ آن لائن جو ہے سیل پرچیز ہو رہا ہے۔ تو میں خود بھی جو ہے لاہور گیا تھا، تو یہ ہے کہ برڈ مارکیٹ میں جو ہے وزٹ پہ ویڈیو بنانے، تو وہاں سے میں جو ہے یہ پرچیز کر کے لایا تھا، تو میں نے اس کو کیپسول میں بھر کے رکھ لیا تھا۔ اچھا اب اس کا کیا ہے کہ لوگ اس کا کہوا بھی بنا رہے ہیں۔ اچھا یہ خالی برڈز کے لیے ہی نہیں ہے، یہ انسانوں کے لیے بھی بہت ضروری ہے، اتنا ہی مفید ہے جتنا یہ پرندوں کے لیے۔ موٹاپے کو یہ جو ہے دور کرتا ہے، بہت سی بیماریوں کو دور کرتا ہے، جسم میں سستی، جسم میں درد، ٹانگوں میں پٹھوں کے کھچاؤ وغیرہ کے لیے یہ بہت مفید چیز ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور سندھ میں جو ہے اس کی پیداوار جو ہے وہ بہت ہی آسان اور بہت جگہ پہ یہ جو ہے اویلیبل ہے، لیکن اس کی نسبت پنجاب میں جو ہے نا یہ بہت نایاب چیز ہے، سمجھ لیں، ٹھیک ہے۔ جس کے پاس ہے سوانجنا بھی کہتے ہیں اس کو اصل میں، تو جو ہے نا مورنگا کئی لوگوں کو نہیں بھی سمجھ آتا، تو سوانجنا جو ہے وہ بہترین مطلب کہ اس کا لفظ ہے سمجھنے کے لیے۔ اچھا میں تو جو ہے نا اس کو لاہور سے پرچیز کر لیا تھا، اگر آپ بھی لاہور کے واسی ہیں، لاہور میں رہنے والے، تو پھر تو بہترین ہے، کیونکہ لاسٹ جو میں نے ویڈیو دی ہے اس میں ایک شاپ کا میں نے ذکر کیا، بھائی بھائی شاپ، جو اس میں ڈسکرپشن میں لاسٹ والی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں نے اس کا لنک بھی دیا ہے، اس میں آپ جا کے جو ہے نا وہ دکان کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں، اور ان پہ ہر چیز اویلیبل ہے، ٹھیک ہے، برڈز سے لے کے اور میڈیسن باکس اور نیسٹنگ، ہر چیز جو ہے نا، مورنگا، خشک جھینگا، ٹھیک ہے، سارا کچھ جو ہے اس میں ایک ہی دکان پہ آپ کو جو ہے اویلیبل ہے۔ اچھا اب آپ نے کرنا کیا ہے کہ میں نے تو اس کے کیپسول بنا کے رکھ لیے تھے، ٹھیک ہے نا، وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا آپ نے اس کو ہفتے میں 3 دن دینا، کیونکہ مقدار زیادہ جو ہے نا وہ نقصان بھی دے سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ بہت سے بریڈر سینئر جو ہے نا، سینئر بریڈر جو ہیں وہ اس کو لازمی یوز کرواتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ صرف جو ہے نا نیو فینسیئر ہی نہیں بلکہ بریڈر حضرات جو ہے، اور یوٹیوب اور گوگل پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں، اس پہ بڑی ریسرچ کی گئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ کلونجی کے بعد سب سے زیادہ طاقت جو ہے وہ مورنگا میں ہے، یعنی سوانجنا جس کو کہتے ہیں۔ اور کلونجی کا تو آپ کو پتہ ہے ارشاد الہی بھی ہے، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ موت کے سوا جو ہے کلونجی میں ہر بیماری کا علاج ہے۔ تو ظاہر ہے کلونجی کے بعد اگر دوسرے نمبر پہ ہے یہ، تو اس میں کتنی جو ہے طاقت ہوگی، کیلشیم، وٹامن، پروٹین، آئرن، سلفر، ہر چیز ہی تقریباً اس میں جو ہے موجود ہے۔ یعنی کہ میڈیسن تو میڈیسن کا کوشش کریں کہ دیکھیں 70% یہ دیں نیچرل جو ہے نا غذا، مورنگا ہو گیا، اور گرمیوں میں تو جو ہے نا جو بھی گاجر یہ وہ، یعنی کہ سارا کچھ جو ہے آپ کوشش کریں کہ نیچرل چیزیں دیں، میڈیسن پہ کم ہی جائیں، کچھ 10-15-20% جو ہے نا میڈیسن آپ اگر چاہیں تو یوز کروائیں، وہ بھی بوقت ضرورت، مطلب کہ اگر زیادہ مسئلہ ہے یا کچھ ہے تو، لیکن امید ہے کہ یہ چیزیں جو ہے نا دینے سے میڈیسن کی ضرورت ہی نہیں پڑنی انشاءاللہ۔ تو مہنگی میڈیسن جو ہے نا اس کے نسبت جو ہے آپ مورنگا کو لازمی استعمال کروائیں، تو آپ کے برڈز کی نشو و نما، ہڈیاں مضبوط، ہر چیز کی جو ہے کمی دور ہوگی۔ تو کیونکہ ایگ لینا جو ہے نا یہ آسان کام نہیں ہے، صحیح ہے نا۔ میں ہر بندہ اس کو آسان سمجھتا ہے، لیکن اتنا آسان نہیں ہے، ٹھیک ہے، بڑے بڑے نقصان بھی اٹھانے پڑتے ہیں، برڈز جو ہے مر بھی جاتے ہیں، ایکسپائر بھی ہو جاتے ہیں انہی بیماریوں کی وجہ سے۔ تو کوشش یہ کریں کہ بیماری آنے سے پہلے ہی اس کا حل ڈھونڈ لیں، مطلب بیماری آنے ہی نہ دیں۔ شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ اس سیزن میں، ٹھیک ہے نا، میرا کوئی بھی برڈ اللہ پاک کے لاکھ لاکھ شکر اور فضل و کرم سے بیمار نہیں ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، سردی سے یا کسی بھی مسئلے مسائل سے۔ ہاں ایک ایگ بائنڈنگ کا مسئلہ ہوا تھا، وہ میں ویڈیو میں شیئر کیا تھا، وہ میں دیکھ نہیں پایا تھا، جس کی وجہ سے میری سلور جاوا کی فیمیل جو ہے وہ جو ہے ایکسپائر ہو گئی تھی، ورنہ الحمدللہ الحمدللہ 2-3 ایشو یہ ایگز کے آئے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ 2 فیمیل تھی جو فیمیل سے فیمیل ایگ لے کر رہی تھی، اس کی وجہ سے ہوا ہے، ورنہ الحمدللہ بیماری سے کوئی بھی برڈز میرا جو ہے نہیں ایکسپائر ہوا ہے۔ تو دوستوں امید ہے کہ ویڈیو آپ کو بہت بہت پسند آئی ہوگی، لائک ضرور کر دیں، نئے حضرات سبسکرائب کر دیں۔